बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप घरेलू पैमाने पर या छोटे लेवल पर फार्मिंग करते हैं तो इसके लिए ज़रूरी होगा कि आप इन बुनियादी चीज़ों का अपने फार्म पर रखना बहुत ज़रूरी होगा। फार्मिंग में जो जो बुनियादी चीज़ें रखना ज़रूरी होती हैं, जिनमें बुनियादी अद्वियात जो कि हर फार्मर को रखनी बहुत ज़रूरी होती हैं। इसके अलावा विटामिन्स, एंटीसेप्टिक अद्वियात, डीवर्मिंग और फ्लशिंग करने वाली अज्जा वगैरह, इनकी मुकम्मल तफसील आपसे शेयर की जाएंगी और इन तमाम अज्जा के नाम और इस्तेमाल के बारे में भी मुफीद मालूमात शेयर करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके और फार्मिंग करना आसान रहे। सबसे पहले बात करते हैं इन अद्वियात की जो बहुत अहम है और अक्सर इनकी ज़रूरत पड़ती रहती है। इन तमाम अद्वियात को ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है ताकि आपको ग्रुप से मेडिसन का पता चल सके। सबसे पहले नंबर पर जो दवा हम फार्म पर रखेंगे, इनको हम एंटीपायरेटिक दवा यानी बुखार कम करने वाली, और एंटी इन्फ्लामेटरी यानी सोजश कम करने वाली, और एनाल्जेसिक मेडिसन यानी दर्द कम करने वाली अद्वियात। असल इसका ग्रुप नाम एंटीपायरेटिक ही है मगर फ़ायदे इसके तीन हैं। इस ग्रुप की मेडिसिन बहुत से नाम से आती हैं मगर फार्मूला के अतबार से इसमें पैरासीटामोल, ब्रूफन, फ्लर्बीब्रूफन और डेक्सीब्रूफन आम इस्तेमाल में लाई जाती हैं। इसलिए इनमें से कोई भी एक दवा का फार्म में मौजूद होना बहुत ज़रूरी होता है। इसका फार्म पर मौजूद होना क्यों ज़रूरी है, इसकी ताव या मौसमी तब्दीलियों से आने वाली बीमारियों से परिंदे मुतासर होते हैं तो इन अद्वियात को सबसे पहले इस्तेमाल में लाया जाता है। और अगर बुखार को कम करना हो या दर्द बैरूनी अज़ा में जैसे चोट लग जाने से दर्द हो और बैरूनी सोजश आ जाए या किसी भी जानदार को सर्दी लग जाए, इस अद्वियात को बतौर इलाज मुआलजा इस्तेमाल में लाया जाता है। इसलिए एंटीपायरेटिक दवा का फार्म पर होना बहुत ज़रूरी है। घरेलू पैमाने पर जब भी आप चिक्स हैच करवाते हैं तो इस दवा को इन्हें पानी में मिलाकर पिलाना बहुत मुफीद साबित होता है। इससे सुस्त चिक्स, थके हुए चिक्स एक्टिव और तंदुरुस्त हो जाते हैं। डे ओल्ड चिक्स से लेकर 1 माह तक के चिक्स को एंटीपायरेटिक दवा की 1 चम्मच फी 1 लीटर पानी में मिलाकर पीने के लिए देंगे और बड़े जानदारों को 2 चम्मच फी 1 लीटर पानी में मिलाकर रोज़ाना पीने के लिए देंगे एक बार, और मुसलसल 3 दिन काफ़ी होगा। दूसरे नंबर पर ज़रूरी अद्वियात में एंटीबायोटिक्स अद्वियात होंगी। एंटीबायोटिक्स अद्वियात से मुराद ऐसी अद्विया हैं जिन्हें इन्फेक्शन के खात्मा के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। ये इन्फेक्शन अंदरूनी या बैरूनी हो, ग्राम नेगेटिव हो या ग्राम पॉजिटिव, इनके खात्मा में एंटीबायोटिक्स अद्वियात बेहतरीन फ़वाइद देती हैं। इन अद्वियात में भी बहुत सी अद्वियात शामिल होती हैं और इनके ग्रुप्स में भी अलग अलग होते हैं, मगर हम आपको चंद अहम और ज़रूरी अद्विया का जिक्र करेंगे जो पोल्ट्री फार्मिंग में इस्तेमाल करवाई जाती हैं। इन अद्वियात में डॉक्सीसाइक्लिन, अमोक्सिसिलिन, ऑगमेंटन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, लिवोफ्लॉक्सासिन, लिंकोसिन, कोट्राइमेक्साजोल, क्लोरमफेनिकॉल दवाओं का पोल्ट्री में इस्तेमाल करवाया जाता है। इसलिए जब भी एंटीबायोटिक्स दवा का नाम लिया जाए, इन अद्वियात में से कोई भी एक दवा इस्तेमाल में लाकर शानदार नताइज हासिल किए जा सकते हैं। एंटीबायोटिक्स अद्वियात के इस्तेमाल में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है, लिहाजा अगर अशद ज़रूरत हो तब ही इन दवाओं को इस्तेमाल में लाया जाए, वरना कोशिश यही होनी चाहिए कि बिला ज़रूरत एंटीबायोटिक्स दवा का इस्तेमाल ना किया जाए। बहरहाल हम अपने फार्म में लो पोटेंसी की दवा का इस्तेमाल करेंगे, लिंकोसिन, अमोक्सिसिलिन वगैरह। इन दवाओं में से कोई एक दवा को इन्फेक्शन के खात्मा के लिए, नज़ला ज़ुकाम, खांसी के इन्फेक्शन में, किसी बैरूनी ज़ख़म के लग जाने में, पाँव पर चंडी के ज़ख़म या किसी तरह का कोई भी इन्फेक्शन हो, इसके खात्मा में इस्तेमाल करवाएंगे। मगर याद रहे कि सिर्फ़ एक ही एंटीबायोटिक्स दवा को इस्तेमाल करवाना है एक वक्त में, या किसी एक मर्ज़ में 2 एंटीबायोटिक्स दवाओं को हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे। बुखार हो जाए तो बुखार के जरासीमों के खात्मा के लिए एंटीपायरेटिक दवा के साथ साथ एंटीबायोटिक्स दवा अद्वियात का भी इस्तेमाल करवाएंगे। दवा जो भी जानदारों को देंगे हमेशा इसकी मिकदार खुराक को ज़रूर मद्देनज़र रखेंगे, क्योंकि ओवरडोज से फ़ायदा की बजाय नुकसान होगा। इसलिए या तो करीबी किसी वेटरनरी डॉक्टर से मशवरा करेंगे या जो खुराक बताई जा रही है इस पर अमल करेंगे। एंटीबायोटिक्स दवा को जब भी जानदारों में इस्तेमाल करवाएंगे तो इसकी मिकदार खुराक आम नॉर्मल हालत में 20 से 30 मिलीग्राम फ़ी 1 किलोग्राम जिस्मानी वज़न के हिसाब से देंगे, और शदीद हालत में ज़्यादा इन्फेक्शन की सूरत में 40 से 50 मिलीग्राम पर केजी के हिसाब से मिकदार रखेंगे।
اور دوا کی یہ مقدار 12 گھنٹوں بعد دوبارہ دی جا سکتی ہے اور زیادہ سے زیادہ 1 ہفتہ تک اس کا استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ اور اگر انفیکشن اندرونی ہوگا تو اس کے لیے سپروفلوکساسین یا لیووفلوکساسین فارمولہ کا استعمال کریں گے۔ جیسے معدہ آنتوں کا زخم ہو جانا، معدہ کا السر ہو جانا، موشن لگ جانا، کوکسیڈیوسز یعنی خونی پیچس لگ جانا جیسی صورتحال ہوگی تو اس میں ہم چکن کو سپروفلوکساسین یا لیووفلوکساسین دوا کو جانداروں میں استعمال کروائیں گے۔ اس کے لیے پاؤڈر فارم میں یا سیرپ فارم میں بھی اس فارمولے میں ادویات دستیاب ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اگر اندرونی انفیکشن میں ادویات دینا چاہیں تو یہ دوائیں بہترین کام کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر اینٹی اسپازموڈک ادویات ہیں۔ یہ ایسی ادویات ہوتی ہیں جو زیادہ تر پیٹ، معدہ آنتوں کے مسائل پر استعمال میں لائی جاتی ہیں۔ یہ ادویات زیادہ تر سوزش، موشنز اور معدہ کی کمزوری کے مسائل میں استعمال کروائی جاتی ہیں۔ ان ادویات میں شامل کولک سیرپ، کولک ڈراپس، کاربونیٹیو مکسچر، فلیجل سیرپ، فیورامڈ کے نام سے میسر ادویات اور ساشے فارم میں میسر ہو جاتی ہیں۔ انہیں معدہ کے مسائل میں جیسے جاندار کھانا پینا کم کر دیں، پتلی سبز یا بھورے رنگ کی بیٹھیں آنا، ایسے مسائل میں ان ادویات کے بہترین نتائج ملتے ہیں۔ انہیں بھی پانی میں ملا کر استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد اینٹی الرجی ادویات ہیں۔ یہ ایسی ادویات ہوتی ہیں جن کو ہم جانداروں کی الرجی اور سانس کے مسائل میں استعمال کرواتے ہیں۔ ان ادویات میں سٹریزن سیرپ یا ٹیبلٹ، کلورمفینرامین سیرپ یا ٹیبلٹ، امونیم کلورائڈ سیرپ، امانوفائلین سیرپ، ایسیفائل سیرپ، ایرینیک سیرپ وغیرہ میں سے کوئی ایک دوا کا استعمال حسب ضرورت آپ کر سکتے ہیں فارم کے اندر۔ اب بات کرتے ہیں ملٹی وٹامن کی۔ ملٹی وٹامنز منرلز اور نمکیات کی بہت اشد ضرورت ہوتی ہے۔ ان کا پرندوں میں بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ خوراک جو ہم کھلاتے ہیں اپنے جانداروں کو، اس میں سارے وٹامنز نہیں ہوتے جتنے وٹامنز کی جانداروں کو ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے انہیں الگ وٹامن کی ضرورت ہوتی ہے اور وٹامنز بہت ضروری ہونے کی وجہ سے ہم انہیں الگ سے وٹامن دیتے ہیں تاکہ جانداروں میں وٹامنز کی کمی کو پورا کیا جا سکے اور ان کی اچھی نشو و نما اور ان سے اچھی پروڈکشن لی جا سکے۔ اجسام کے اندر وٹامنز کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ ان وٹامنز میں ملٹی وٹامنز، بی کمپلیکس، کیلشیم، آئرن، فاسفورس وغیرہ کی بہت اہمیت ہوتی ہے۔ ان ادویات میں سربیکس زی، وٹامن سی، کیلشیم پی وغیرہ وٹا سی کے نام سے میسر ہونے والی بے شمار ادویات ہیں جنہیں استعمال کروا کر ہم ان میں وٹامن کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اسٹرلائزیشن پر اور بایو سیکیورٹی پر کہ ان میں کیا کیا ادویات اور کیا کیا کیمیکل استعمال کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، اسٹرلائزیشن کے لیے ضروری ادویہ یا کیمیکل میں ڈیٹول کا سپرے کرنا، ٹینکچر کیلنڈولا کا سپرے کرنا یا چونا فارم کے اندر باہر پھیلانا بہترین رہتا ہے۔ اس کے علاوہ یہی اجزاء آپ بایو سیکیورٹی میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اسٹرلائزیشن سے مراد یہ ہے کہ فارم کے اندر استعمال ہونے والے برتن، فارم کی دیواریں، فرش، فارم کی چھت کو جراثیموں سے پاک صاف کرنا۔ اور بایو سیکیورٹی سے مراد یہ ہے کہ جب آپ فلاگ ڈالتے ہیں تو اس وقت اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ آپ یا آپ کا کوئی ورکر ہو، فیملی ممبر ہو، جب بھی باہر سے کوئی بھی چیز یا کوئی بھی شخص فارم میں داخل ہوتا ہے تو اسے جراثیموں سے پاک کرنے کے لیے استعمال ہونے والا طریقہ کار کو بایو سیکیورٹی کہتے ہیں۔ اس میں بڑے فارمز میں گاڑیوں کے ٹائروں پر بھی کیمیکل سے سپرے کیا جاتا ہے تاکہ کوئی ایسی بیماری جو کہ باہر ہو وہ فارم کے اندر داخل نہ ہو سکے۔ بڑی بڑی ہیچریوں میں بھی یہ طریقہ کار اپنایا جاتا ہے یا پھر انٹری کی جگہ پر گڑھا سا بنا کر اس میں اینٹی سیپٹک سلوشن بھرا جاتا ہے تاکہ جو بندہ بھی گزرے یا کوئی بھی گاڑی تو اس کے پاؤں پہ یا ٹائروں پہ لگے جراثیموں کا خاتمہ ہو سکے تاکہ آپ کے فارم کے اندر جاندار بیمار نہ ہوں یا بیماری کا شکار نہ ہوں۔ اس پورے عمل کو بایو سیکیورٹی کہتے ہیں۔ یہ تمام عوامل جو بیان کیے گئے ہیں ان کا ایک فارم پر ہونا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ اچھی فارمنگ ہو سکے اور اچھی آمدن مل سکے۔ یہ سب کچھ آپ کو بتانے کا اصل مقصد یہ تھا کہ آپ کو فارمنگ کے متعلق معلومات حاصل ہو سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی زبردست لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل ڈاکٹر برڈ فارمنگ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔